नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिन अंसारी रियासत न्यूज़ चैनल से। आज जैसा कि हम सब मुसलमानों के इल्म में है और सबको पता है और खुशियाँ मना रहे हैं कि आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है और इस दिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और इससे बढ़कर आज कोई खुशी नहीं है। सबसे बड़ी ईद मिलादुल नबी है। ईद मिलादुल नबी की तकरीबात तो पूरी दुनिया में मुसलमान कर रहे हैं। कोई तकरीबात कर रहा है, कोई दुरूद पाक भेज रहा है, कोई सलाम भेज रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कुछ कर रहा है। लेकिन एक प्रोग्राम जो तरतीब दिया गया है वो दारुल इत्फाल बहावलपुर में है। दारुल इत्फाल का मतलब यतीम बच्चों का घर। तो जो यतीम बच्चे बहावलपुर के यतीम बच्चों के लिए हुकूमती सतह पे जो एक इदारा बनाया गया वो दारुल इत्फाल है। दारुल इत्फाल में यतीम बच्चों के साथ जो ईद मिलादुन नबी मनाई गई वो एक बहुत ही अहमियत की अमल है। उसकी वजह यह है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पैदाइशी तौर पे यतीम थे। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले ही तो जो उनके वालिद मोहतरम जो थे वो वफ़ात पा चुके थे और 6 साल की उम्र में आपकी वालिदा माजिदा भी इस दुनिया से रहलत फरमा गईं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू से ही यतीम होने का उनको एहसास था और यतीम हुए थे और उन्हें सबसे ज़्यादा यतीमों के सर की परवरिश की। और वो खुश होते थे यतीमों को मिल के, उनके सर पे हाथ रख के। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कि फरमाया भी है, हदीस मुबारक भी है कि जो बंदा यतीम के सर पे हाथ रखेगा, उसके जितने बाल उसके सर पे हाथ के नीचे आएँगे उतनी उसको गुनाह माफ़ कर दिए जाएँगे। इसी हवाले से जो जब दारुल इत्फाल में ईद मिलादुन नबी का तकरीब हुई, इसमें खुसूसी तौर पे शिरकत की और बच्चों की हौसला अफ़ज़ाई की। मैडम डायरेक्टर जो सोशल वेलफेयर है सैर सिद्दीक़ा साहिबा, उनकी मैं समझता हूँ बहुत बड़ी काविश है कि वो अपना स्पेशली हर इवेंट में वो शामिल होती हैं, बच्चों के साथ घुल मिल के उनकी हौसला अफ़ज़ाई करती हैं। और उसके साथ-साथ दारुल अमान की जो सुपरिटेंडेंट मैडम फ़रियाल वो भी मौजूद थीं और इंचार्ज दारुल इत्फाल मैडम नूरुल ऐन, जिन्होंने ना सिर्फ़ इस प्रोग्राम को 4 चाँद लगाए बल्कि इसको बेहतरीन तरीके से तरतीब दिया और बच्चों में नज़्म और नस्क जो सिखाया गया था वो भी काबिल-ए-दीद था। इस तकरीब में जो बताया गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पे उलमा कराम ने बताया बच्चों को और वहाँ यही बताया गया कि आप कभी भी परेशान ना हों, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे, तो आपको इस यतीम होने पे फ़ख्र होना चाहिए, ना कि आपको परेशान होना चाहिए। तो आप उनकी हौसला अफ़ज़ाई की गई, उनको सीरत नबी के बारे में, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी के बारे में बताया गया। उनको उनको ये बताया गया कि हम मुसलमान हैं तो हमें 5 वक़्त की नमाज़ भी पढ़नी है, नेक अमाल करने हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे हमने चलना है। इस प्रोग्राम में समाजी तंजीमों ने भी शिरकत की। समाजी तंजीमों की तरफ से गुलिस्तान डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के जनरल सेक्रेटरी नबी शहजाद बरकत साहब और दूसरी जो ग्रोमर्स डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनकी तरफ से नवीद अब्बासी साहब ने खसूसी शिरकत की। और मैं आपको साथ साथ बताता चलूँ कि इस इदारे के लिए जो खसूसी तौर पे तावन कर रहे हैं, हर जुमे वाले दिन स्पेशल एक खाना देगे बनवा के जो नौजवान लाते हैं, मैं कहता हूँ उनको सलाम पेश करना चाहिए। एक दो आपस में कज़न है, एक इर्तज़ा है, दूसरा मूसी उनका नाम है। और वो हर जुमे के जुमे बच्चों की ख्वाहिश के मुताबिक जिस तरह का वो खाना चाहें वो उनको भरपूर किस्म का खाना हर जुमे वाले दिन वो अपनी तरफ से वो प्रोवाइड करती हैं। तो उनको मैं कहता हूँ वो सदका जारिया और बहुत बड़ा नेक काम कर रहे हैं। ऐसे लोगों की हौसला अफ़ज़ाई करनी चाहिए और ऐसे बच्चों को, ऐसे जो लोग बेचारे डिज़र्विंग लोग हैं, उनकी मदद करना भी बहुत बड़ा सदका जारिया है। और इस प्रोग्राम में जो तकरीब हुई ईद मिलादुल नबी की, उसमें हदिया नात बच्चों ने बहुत अच्छे तरीके से पेश किया, दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पेश किया और पूरी बिल्डिंग को चरागां किया गया। और आखिर में बच्चों को इसी दोस्तों की तरफ से जिनके मैंने अभी नाम लिए हैं उनकी तरफ से स्पेशली खाना दिया गया और उनको उनमें मिठाई भी तकसीम की गई। मैं कहता हूँ कि ये ईद मिलादुल नबी की तकरीब जो थी, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो दुरूद व पाक भेजा ही गया, खुशियाँ उनकी मनाई गई और साथ-साथ इसके साथ-साथ जो यतीम बच्चों के साथ तकरीब की गई, उनकी हौसला अफ़ज़ाई की गई, उनके दिल को बढ़ाया गया, उनकी हिम्मत हौसले को बढ़ाया गया और उनको बताया गया कि यतीम होना कोई बुरी बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुद यतीम थे और उन्होंने यतीमों को ख्याल रखा और उनकी बड़ी अहमियत दी और आखिरत में भी अल्लाह ताला उन बच्चों को, उन यतीम बच्चों को जिनके वालिदैन वफ़ात पा चुके हैं, अल्लाह ताला आखिरत में भी इनके लिए एक अच्छा मुकाम रखा है। Yeah. नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिन अंसारी रियासत न्यूज़ चैनल से। आज जैसा कि हम सब मुसलमानों के इल्म में है और सबको पता है और खुशियाँ मना रहे हैं कि आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है और इस दिन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और इससे बढ़कर आज कोई खुशी नहीं है। सबसे बड़ी ईद मिलादुल नबी है।
عید النبی کی تقریبات تو پوری دنیا میں مسلمان کر رہے ہیں. کوئی تقریبات کر رہا ہے, کوئی درود پاک بھیج رہا ہے, کوئی سلام بھیج رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کچھ کر رہا ہے. لیکن ایک پروگرام جو ترتیب دیا گیا ہے وہ دارالاتفال بہاولپور میں ہے. دارالاتفال کا مطلب یتیم بچوں کا گھر. تو جو یتیم بچے بہاولپور کے یتیم بچوں کے لیے حکومتی سطح پہ جو ایک ادارہ بنایا گیا وہ دارالاتفال ہے. دارالاتفال میں یتیم بچوں کے ساتھ جو عید میلاد النبی منائی گئی وہ ایک بہت ہی اہمیت کی عمل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیدائشی طور پہ یتیم تھے. آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے ہی تو جو ان کے والد محترم جو تھے وہ وفات پا چکے تھے, اور 6 سال کی عمر میں آپ کی والدہ ماجدہ بھی اس دنیا سے رحلت فرما گئی. آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع سے یتیم ہونے کا ان کو احساس تھا, اور یتیم ہوئے تھے, اور انہوں نے سب سے زیادہ یتیموں کے ساتھ پرستی کی. اور خوش ہوتے تھے یتیموں کو مل کے, ان کے سر پہ ہاتھ رکھ کے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ فرمایا بھی ہے, حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جو بندہ یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے گا اس کے جتنے بال اس کے سر پہ ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنے اس کو معاف کر دیے جائیں گے. اسی حوالے سے جو دارالاتفال میں عید میلاد النبی کا تقریب ہوئی, اس میں خصوصی طور پہ شرکت کی اور بچوں کے ہاتھ میں حوصلہ افزائی کی میڈم ڈائریکٹر جو سوشل ویلفیئر ہے سیر صدیقہ صاحبہ. ان کی میں سمجھتا ہوں بہت بڑی کاوش ہے کہ وہ اپنا اسپیشلی ہر ایونٹ میں وہ شامل ہوتی ہیں, بچوں کے ساتھ گل مل کے ان کی حوصلہ افزائی کرتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دارالامان کی جو سپرنٹینڈنٹ میڈم فریال وہ بھی موجود تھیں, اور انچارج دارالاتفال میڈم نورالعین, جنہوں نے نہ صرف اس پروگرام کو 4 چاند لگائے بلکہ اس کو بہترین طریقے سے ترتیب دیا, اور بچوں میں نظم و نسق جو سکھایا گیا تھا وہ بھی قابل دید تھا. اس تقریب میں جو بتایا گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ پہ علماء کرام نے بتایا بچوں کو, اور وہاں یہی بتایا گیا کہ آپ کبھی بھی پریشان نہ ہوں, کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم تھے, تو آپ کو اس یتیم ہونے پہ فخر ہونا چاہیے, نہ کہ آپ کو پریشان ہونا چاہیے. تو آپ ان کی حوصلہ افزائی کی گئی, ان کو سیرت نبی کے بارے میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کے بارے میں بتایا گیا. ان کو یہ بتایا گیا کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمیں 5 وقت کی نماز بھی پڑھنی ہے, نیک عمال کرنے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نقش قدم پہ ہم نے چلنا ہے. اس پروگرام میں سماجی تنظیموں نے بھی شرکت کی. سماجی تنظیموں کی طرف سے گلستان ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے جنرل سیکرٹری نبی شہزاد برکت صاحب, اور دوسری جو گرومرز ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ہے ان کی طرف سے نوید عباسی صاحب نے خصوصی شرکت کی. اور میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ اس ادارے کے لیے جو خصوصی طور پہ تعاون کر رہے ہیں, ہر جمعے والے دن اسپیشل ایک کھانا دیگیں بنوا کے جو نوجوان لاتے ہیں, میں کہتا ہوں ان کو سلام پیش کرنا چاہیے. ایک دو آپس میں کزن ہے, ایک ارتضیٰ ہے, دوسرا موسی ان کا نام ہے, اور وہ ہر جمعے کے جمعے بچوں کے خواہش کے مطابق جس طرح کا وہ کھانا چاہیں وہ ان کو بھرپور قسم کا کھانا ہر جمعے والے دن وہ اپنی طرف سے وہ پرووائڈ کرتی ہیں. تو ان کو میں کہتا ہوں وہ صدقہ جاریہ اور بہت بڑا نیک کام کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, اور ایسے بچوں کو, ایسے جو لوگ بیچارے ڈیزرونگ لوگ ہیں, ان کی مدد کرنا بھی بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. اور اس پروگرام میں جو تقریب ہوئی عید میلاد النبی کی, اس میں ہدیہ نعت بچوں نے بہت اچھے طریقے سے پیش کیا, درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ پیش کیا, اور پوری بلڈنگ کو چراغاں کیا گیا. اور آخر میں بچوں کو اسی دوستوں کی طرف سے جن کے میں نے ابھی نام لیے ہیں ان کی طرف سے اسپیشلی کھانا دیا گیا, اور ان کو ان میں مٹھائی بھی تقسیم کی گئی. میں کہتا ہوں کہ یہ عید میلاد النبی کی تقریب جو تھی, یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو درود و پاک بھیجا ہی گیا, خوشیاں ان کی منائی گئی, اور ساتھ ساتھ ان کے ساتھ اس کے ساتھ ساتھ جو یتیم بچوں کے ساتھ تقریب کی گئی, ان کی حوصلہ افزائی کی گئی, ان کے دل کو بڑھایا گیا, ان کی ہمت حوصلے کو بڑھایا گیا, اور ان کو بتایا گیا کہ یتیم ہونا کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خود یتیم تھے اور انہوں نے یتیموں کو خیال رکھا اور ان کی بڑی اہمیت دی, اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان بچوں کو, ان یتیم بچوں کو جن کے والدین وفات پا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی ان کے لیے ایک اچھا مقام رکھا ہے.